बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह लाइव पीटी व्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। शंघाई ताउन तंजीम का सरबराही इजलास कज़ाकिस्तान के दारुल खिलाफा अस्ताना में हो रहा है। इस इजलास में जो सबसे बुनियादी महवर है वो इलाकाई सलामती है। रुकन ममालिक का मुमकिना दहशत गर्दी, इंतहा पसंदी और साइबर क्राइम्स जैसे चैलेंजेस से निपटने के लिए हिकमत अमली तय करना है। इसके अलावा अहम नुकता इलाकाई तिजारत का फ़रोग़, इसके साथ साथ मौलियाती चैलेंजेस, सरमायाकारी और जो डिजिटल तब्दीली है उसको आगे बढ़ाने के लिए भी मामलात ज़ेर गौर आएंगे। इसी कॉन्फ्रेंस के मौके पे प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की अहम मुलाकात हुई है रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन साहब से, और इस मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान जो बैनुल हुकूमती ताउन है उसको मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए अगली नशिस्त जल्द ही मॉस्को में कराने का अज़म का अयादा किया गया है। इस मौके पे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का कहना था कि पाकिस्तान और रूस के दरमियान तिजारती तावन को बढ़ाने के लिए बहुत से एवेन्यूज़ मौजूद हैं, बिलखसूस तवानाई और ज़राअत का। साथ में उन्होंने रूस के सदर को दौरे पाकिस्तान की भी दावत दी। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की उज़्बेकिस्तान के सदर से भी अहम मुलाकात हुई है और पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 9:09 बजे उनके आज़रबाईजान और तुर्किया के सदूर के साथ भी सह फरीकी मुज़ाकरात हुए हैं। एक तो इस दौरे की अहमियत, फिर शंघाई ताउन तंजीम की जो बुनियादी ढांचा है उसके जो मकासद हैं और अहम रहनुमाओं की वहाँ मौजूदगी, रशियन प्रेसिडेंट से मुलाकात, चीन के सदर से मुलाकात भी तय है। इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। दूसरी तरफ अगर मुल्की सियासत की बात करें तो पाकिस्तान की बड़ी हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान धड़े बंदी या ग्रुप बंदी की खबरें सामने आ रही हैं और इस सिलसिले में एक और पर अब आजकल नुमाया हो रहा है वो मौजूदा और साबका जो लीडरशिप है वो एक दूसरे पर लफ्जी वार कर रहे हैं और तनकीदी नश्तर बरसाए जा रहे हैं। बानी चेयरमैन पीटीआई की भी इस हवाले से भी बात मीडिया में सामने आई है, क्योंकि जब वो पेशी होती है तो उसमें मीडिया के साथ इंटरेक्ट करते हैं जर्नलिस्ट के साथ, जिसमें उन्होंने उनके थ्रू रिपोर्ट जो सामने आई है कि दोनों धड़ों को मुलाकात के लिए बुलाया है और उन्होंने कहा कि पीटीआई में जो फैक्शनलिज्म है वो नहीं पैदा हो सकता। हुकूमत के साथ क्यों कर बिला मशरूत मुज़ाकरात के लिए नहीं आमादा हो रहे, ये नुकता भी हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में उठाएंगे। और एंड में इंतहाई अफसोसनाक खबर, बाजोड़ में साबिक सेनेटर हिदायतुल्लाह खान साहब की गाड़ी को रिमोट कंट्रोल डिवाइस से निशाना बनाया गया, जिसमें सेनेटर हिदायतुल्लाह खान समेत 3 अफराद जान की बाजी हार गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सेनेटर हिदायतुल्लाह खान साहब की ये तबाहशुदा गाड़ी आप देख सकते हैं। वो सेनेटर ऑफ पाकिस्तान के 2 टर्म्स में सेनेटर रहे। उनके बड़े भाई फॉर्मर गवर्नर शौकतुल्लाह खान साहब के बेटे की इलेक्शन कैंपेन के लिए वो डमरडोला बाजोड़ में मौजूद थे। ऑन अ पर्सनल नोट भी मेरे लिए पर्सनल लॉस है, क्योंकि सेनेटर हिदायतुल्लाह खान साहब 2 साल मेरे क्लास फेलो रहे एडवर्ड्स कॉलेज पेशावर में और उनसे बड़ी यादगार मुलाकातें और लम्हात गुजरे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से उनके ख़ानदान, उनकी फैमिली के साथ इज़हार यकजहती और इज़हार तज़ियत का भी इज़हार करता हूँ। जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान शख्सियत आज हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू हैं, वी आर अ वेरी प्रोमिनेंट पैनल। उनका तारुफ मैं आपसे करा दे तो हमें ज्वाइन किए जनाब राजा आमिर इकबाल साहब ने। आप रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर रह चुके हैं, मुआशी तजियाकार हैं, आपका बिजनेस बैकग्राउंड, आपका बहुत शुक्रिया राजा साहब। हमें ज्वाइन किया डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा ने, मारूफ दिफाई तजिया निगार सासी की सरबराह हैं, आपका बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन किया है मायनाज एंकर हैं शौकत पराचा साहब, आज टेलीविजन पे अपना प्राइम टाइम शो करते हैं। शौकत पराचा साहब आपका बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू का खास मैं आप लोगों की इजाज़त से डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा से करेंगे। डॉक्टर साहिबा, HCO का इजलास हो रहा है, इस मौके पर रशियन प्रेसिडेंट के साथ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात, जिसमें दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती तावन को और बैनुल हुकूमती तावन को बढ़ाने पर गौर किया गया है और अज़म का अयादा किया गया है। आप समझती हैं इट्स एन इम्पॉर्टेंट मीटिंग और कल चाइनीज़ प्रेसिडेंट से दोबारा HCO की साइड लाइन से मुलाकात तय है? देखिए, जैसे जैसे हम देख रहे हैं कि इलाकाई सूरत हाल गैर मुस्तहकम हो रही है, बिलखुसूस अफ़गानिस्तान के अंदर, और उसके साथ साथ अक़वाम मुत्तहिदा भी जो है अपना वो रोल नहीं अदा कर सकी जो हमें फ़लस्तीन में उनकी तवक्को थी। ऐसी सूरत हाल में इलाकाई जो तंजीमें हैं उनकी ना सिर्फ अहमियत में इजाफ़ा हो रहा है, लेकिन उसके साथ साथ ये भी बहुत ज़रूरी है कि इस बात को समझा जाए कि इस वक्त जो HCO की सरबराही है वो रूस और चीन एक तरह से आप समझ सकते हैं कि उसके रुए रवा हैं, और इन दोनों की वहाँ मौजूदगी और फिर आपके प्राइम मिनिस्टर का बिलखसूस रशियन प्राइम मिनिस्टर के साथ, रशियन सदर के साथ जो मुलाकात है वो इस बात की वजाहत है और इस बात की एक तरह से एक वाज़े तशरीह है कि दोनों ममालिक के दरमियान ना सिर्फ ताल्लुकात के अंदर बेहतरी आ रही है, लेकिन इसके साथ साथ
पाकिस्तान की जो शमूलियत है SCO के अंदर उसको भी बड़ी अहमियत के साथ देखा जा रहा है। और ये जैसे कि आप जानते हैं SCO के पास मुख्तलिफ़ किस्म का मैंडेट मौजूद है, लेकिन 3 जो मैंडेट हैं वो बहुत अहम हैं। एक तो ये कि इलाकाई ताउन को तजारती सतह पे कैसे बढ़ाया जाए और उसके अंदर SCO के अंदर जो ममालिक मौजूद हैं वो किस तरह अपनी काबिलियत और सलाहियत इन तमाम रियासतों के साथ जो है शेयर करेंगे। दूसरा ये कि काउंटर टेररिज्म के लिहाज से यानी दहशतगर्दी के खिलाफ मुहिम जो है के अंदर कितनी हद तक ये जो ममालिक हैं SCO के जितने भी मेंबरान ममालिक हैं वो कितनी हद तक जो है एक दूसरे के साथ तावन करेंगे और फिर उसके बाद इसको एक्शनेबल इंटेलिजेंस में किस तरह कन्वर्ट किया जा सकता है। और तीसरी जो चीज़ बहुत अहमियत की हामल है वो ये है कि जो गैर रवायती आपको ख़तरात हैं जैसे कोविड-19 के अंदर हेल्थ के साथ बाकी जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो बाकी इंस्टीट्यूशंस हैं उनके दरमियान तावन कैसे किया जा सकता है। क्लाइमेट चेंज यानी कि जितनी भी जो आप एक तरह से कह सकते हैं आइंदा आने वाली जो मुख्तलिफ किस्म के जो है इम्पैक्ट फैक्टर्स हैं उन सब के लिए। तो इन तमाम चीज़ों के अंदर जो सबसे अहम बात है वो ये है कि ये जो ममालिक हैं ये बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर भी एक तरह से एक अल्टरनेटिव दुनिया यानी कि तीसरी दुनिया तो लफ्ज़ गलत होगा, ये इनके लिए एक आप कह सकते हैं एक चौथी या मुतबादिल सुपर पावर। देखिए मुतबादिल से भी ज़्यादा बढ़ के क्योंकि ये आपको एक फ्रेमवर्क भी दे रहे हैं। खाली बाकी तमाम ममालिक के साथ आप बात करते हैं तो दो तरफा बुनियाद पे करते हैं। SCO जो है आपको एक मजमूई एक प्लेटफॉर्म भी देता है जहां आपकी ताकत बराबर है, फिर साथ आपको ये वेन्यू भी दे रहा है कि आप तजारती सफारती और जो है सिक्योरिटी के मामलात जो हैं उनको तय भी कर सकें और उसके ऊपर कोई एक यकसुई भी हासिल करें। यकसुई पे मैं दोबारा लौट के आपके पास आऊंगा। राजा साहब मैं आपसे जानना चाहूँगा जो इकोनॉमिक एंगल है उस पर ज़रा बताइएगा, रशिया और पाकिस्तान का क्या पोटेंशियल है। ज़रा बात स्टील मिल एक मिसाल है और रशियन ताउन से उनसे ये बनी गई, उस वक्त साबिक सोवियत यूनियन था। पाकिस्तान और रशिया की तजारत में क्या पोटेंशल है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की पहले भी मुलाकात हुई थी रशियन प्रेसिडेंट से और हमने उस वक्त सस्ते पेट्रोल की भी बात आई थी लेकिन वो आया, लेकिन मेरे ख्याल गालिबन शायद कोई इतना ज़्यादा वो आगे उसको तरवीज नहीं हो सकी। क्या पोटेंशल है और हम किस तरह आगे बढ़ सकते हैं? सर इसको अगर आप इस तरह देखें कि 2001 में जब SCO बना तो टोटल ट्रेड की जो वॉल्यूम थी SCO मेंबर्स की वो $12.5 बिलियन US की थी, जो आज 300 बिलियन US पे पहुंच गई है। अब आपने रशिया की बात की है, पाकिस्तान तकरीबन 1 बिलियन US के नज़दीक ट्रेड कर रहा है रशिया के साथ पाकिस्तान की जो ट्रेड है। नो SCO के अंदर जाने से हमें जो फ़ायदा हो सकता है वो रशिया के अलावा देखें 300 बिलियन US इज़ अ ह्यूज मनी बेसिकली देखें ना। और देखें वो 2001 से लेके 2022 का डाटा है, 23 का, अभी 24 का तो आएगा दिसंबर में आपका। तो जितनी फास्ट ट्रैक पे वो एनहेंसमेंट हो रही है ट्रेड वॉल्यूम की, तो पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी। हमारा कोई शेयर भी बढ़ा है या शेयर नहीं बढ़ा? ये जो आपने क्वांटम जंप बताया, देखिए क्वांटम जंप में अगर आप देखें तो पाकिस्तान चाइना वैसे ही ट्रेड में पाकिस्तान डिपेंडेंट है चाइना पे, तो क्योंकि चाइना हिस्सा है वहाँ का, तो SCO में जब हम डालेंगे तो नेचुरली हमारा ट्रेड का वॉल्यूम बढ़ रहा है, पर ट्रेड बैलेंस शायद उस तरह हमारे हक में नहीं है, लेकिन उसकी बहुत सी वजूहात हैं। मेरे ख्याल में जो सबसे अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो मैं सुन रहा था यहाँ पे कि फाइनेंशियल सेक्टर में फाइनेंशियल बैंकिंग का एक निज़ाम SCO स्पेसिफिक उसके ऊपर बात हो रही है, ताकि डॉलर की डेंसिटी से SCO की जो कंट्रीज़ हैं, जो 9 कंट्रीज़ आज मौजूद हैं, 3 आपके ऑब्जर्वर हैं वो भी चंद साल में ज्वाइन कर जाएंगे और 14 आपके डायलॉग पार्टनर्स हैं। तो ये इट्स अ ह्यूज ब्लॉक बेसिकली। अगर इस ब्लॉक को आप देखें तो ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से तकरीबन ये दुनिया की 40 से 45% पॉपुलेशन और 26% GDP का हिस्सा है ग्लोबल आपका। इस पोटेंशियल बहुत है, पोटेंशियल बहुत है इसके अंदर। सो मेरा ये ख्याल है कि वज़ीर आज़म साहब का ये जो विज़िट है जिसके अंदर वो मुख्तलिफ मुलाकातें भी कर रहे हैं, अगर इसको फोकस करके जिस तरीके से SCO ने इस साल एक इनिशिएटिव लिया है कि वो कस्टम को यूनिफिकेशन की तरफ लेके जा रहे हैं ताकि आपके कस्टम के इश्यूज अमंग द SCO कंट्रीज़ वो रिजॉल्व कर सकें। अगर आप अपनी डॉलर्स की डिपेंडेंसी भी ख़त्म कर लें, बैंकिंग चैनल भी बना लें, यूनिफिकेशन ऑफ कस्टम भी कर लें, और जो ट्रेन चाइना से चल रही है अफ़गानिस्तान के रास्ते जो एक जो बन रही है, इस सब को देखें तो पाकिस्तान इस वक्त इस खित्ते में ट्रेड में बहुत बेनिफिट ले सकता है, लेकिन वो हमने पॉलिसी बनानी है। अगर हम देखते रह जाएंगे इसी तरीके से और उलझे रहे
کہ باقی معاملات میں تو ایسا نہ ہو کہ ہم اس کے اندر وہ پراپر پوٹینشیل حاصل نہ کر سکیں. پر راجہ صاحب ظاہر بات ہے پوٹینشیل کی بات ہو رہی ہے اور اکنامک پوٹینشیل تو بہت ہے جیسے فگرز شیئر کی راجہ صاحب نے. آپ سے میں جاننا چاہوں گا کہ افغانستان کی بھی انہوں نے بات کی لیکن سٹیبلٹی بھی بہت ہی ناگزیر ہے, تب جا کر یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ پایہ تکمیل تک پہنچ سکتی ہیں. اس پرسپیکٹو سے آپ کی کیا رائے ہے, چونکہ ابھی بھی دہشت گردی کا فریت ہے, جیسے میں نے ابتدائی میں بتایا باجوڑ میں ایک حملہ ہوا اور اس میں فارمر سینیٹر جو ہے جان کی بان کی بازی ہار گئے. پہلے تو میں بھی تعزیت کرتا ہوں جی ان کی فیملی سے کہ سینیٹر صاحب بڑے ایکٹیو تھے. آپ کو یاد ہے الیکشن سے پہلے ایک ریزولوشن بھی لے آئے تھے, جی تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. آمین. ایس سی او جب بنا تو وہ خالی ایک اکنامک بلاک نہیں بن رہا تھا جیسے یورپین یونین ہے یا آسیان ہے. آسیان کا بھی ایک سیکیورٹی والا اینگر ہے جس کو آسیان ریجنل فورم کہا جاتا ہے. ایس سی او نیسیسریلی اس کا کمپوننٹ تھا سیکیورٹی. جو آپ نے ٹیررزم کی بات کی, کہاں شنگھائی پروسیس شروع ہوا اور پھر وہ ایس سی او بن گیا. پھر ایک اینٹی ٹیرر سینٹر بھی ہے, ریٹ کہا جاتا ہے اس کو. تو فوکس ہے ٹیررزم پہ, اسٹیبلٹی اور ٹیرر کے حوالے سے جو آپ بات کر رہے ہیں. لیکن اس وقت بڑی ری الائنمنٹ, بڑی چینج ہو رہی ہے سچویشن. چائنا اپنے آپ کو کسی بھی کانفلکٹ سے بچا کے رکھنے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ اکانومی کو آگے بڑھائے, یا جو ان کا اپنا پالیسی ہے نیشنل انٹرسٹ میں وہ آگے بڑھائے. رشیا جیسے آپ نے بھی کہا, ڈاکٹر صاحبہ نے بھی کہا, ریسرچ کر رہا ہے. تو اس میں ظاہر چینج کو تو کوئی نہیں روک سکتا. اور ایس سی او جو ہے سب سے زیادہ اگر پوٹینشیل بن رہا ہے اس وقت اس پرسپیکٹو میں تو وہ ایس سی او کا ہے. آج پرائم منسٹر صاحب کی جو آپ نے میٹنگ کی بات کی, میرا خیال ہے ویری ویری امپورٹنٹ. نمبر 1, ایک تو پاکستان نے سوئٹزرلینڈ والی یوکرین پہ پیس کانفرنس میں پاکستان نے شرکت نہیں کی. جو پاکستان نے پالیسی رکھی ہے کہ ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ وہاں دونوں فریقین پیسفل مین سے یہ حل کریں. حالانکہ یورپ پاکستان کو کہتا رہا, یورپین سوئٹزرلینڈ میں یہ کانفرنس تھی. دوسرا, ہمیں یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ جتنا آج پرائم منسٹر کی باڈی لینگویج, ابھی فوٹیج آپ چلا رہے تھے, پرائم منسٹر صاحب خوش تھے, تو دس میٹنگ کمز شارٹلی آفٹر دس کانگریس ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو ووٹ. ہاں, تو وہ جو وارمتھ نظر آئی اور دونوں کو اٹریکشن نظر آئی, دونوں کے انٹرسٹ ہیں اور انٹرسٹ ہی ملکوں کو لے آتے ہیں. اب سچویشن کیا ہے, پریزیڈنٹ پیوٹن نے نارتھ ساؤتھ کوریڈور میں پاکستان کو شامل ہونے کی دعوت دی, اور ہمارے جو ایمبیسڈر ہیں خالد جمالی صاحب, انہوں نے کنفرم کیا کہ ہاں ہم اس میں شامل ہو رہے ہیں. نارتھ ساؤتھ کوریڈور کا مطلب ہے, راج صاحب جو بات کر رہے تھے, کہ نہ صرف ہمیں اپنی ایکسپورٹس یا ٹریڈ کا موقع ملے گا بلکہ جتنا پوٹینشیل ہمارا کوریڈور میں ہے, یعنی اگر فرض کیا آئی پی آئی بن جاتی, اس وقت $700 ملین کی رائلٹی تھی, صرف رائلٹی. $700 ملین جی, انیشیل جو ایسٹیمیٹ تھا جنرل پرویز مشرف کے دور میں, لیکن وہ نہ بن سکی. ٹھیک ہے. اچھا, افغانستان میں بڑی اچھی ابھی ڈیولپمنٹ ہوئی دوحہ 3 میں کہ پاکستان, قطر, ازبیکستان اینڈ افغانستان, یہ کوارٹری لیٹرل ایک میٹنگ ہوئی جس میں یہ طے پایا کہ ٹرانس افغان ریلوے ٹریک ازبیکستان سے پاکستان آئے. اب امیجن کریں, آپ خود کے پی سے ہیں, کہ جلال آباد سے تاشقند جسٹ 425 کلومیٹرز, 425 کلومیٹر, اور بڑا اچھا ٹریک ہے کابل سے اوپر جو ہے نارتھ کی طرف, جو کہ سوویت دور میں بنا تھا اور انٹیکٹ ہے, تھوڑا سا پہاڑی علاقہ ہے. 371 کلومیٹر میں لاہور جاتا ہوں یہاں سے طے کر کے, تو وہ 425 کلومیٹر. صحیح کیا. ہم نے صرف تورخم نہیں, جلال آباد تک بہترین روڈ پاکستان نے بنا کے, ایکسیلنٹ روڈ. آپ گئے ہوں گے ہوپفلی, باقی بھی گیسٹ گئے ہوں گے آپ کے, یا سننے والے بھی بہت سارے گئے ہوں گے. تو یعنی ڈسٹنس صرف تاشقند تک, 4 کروڑ کی آبادی, ازبیکستان سب سے بڑا ملک ہے سینٹرل ایشیا کا. اور پھر آپ دا مومنٹ یو آر ان ازبیکستان, تو وہی پرانا ریلوے ٹریک سوویت یونین دور کا روڈ, یو ہیو دین یو نو یورپ ایٹ یور جسٹ فنگر ٹپس. کہ آپ ایک دفعہ یہ افغانستان والا جو ہے, چونکہ ملا ذبیح اللہ مجاہد صاحب گئے ہوئے تھے اور انہوں نے خود بھی جو ٹویٹ کیا اس کوارٹری لیٹر, قطر از اے اسپانسر, قطر نے کہا ہے ہم فنڈنگ کریں گے. سو
فنڈنگ بھی موجود ہے اور تینوں ملکوں کا جو ہے وہ آپس میں ایک ولنگنس بھی ہے. آج جو ترکی پاکستان اور آذربائیجان کا ٹرائی لیٹرل ہوا یہ بھی آج کی ڈیولپمنٹ ہے. میں ضرور بات کرنا چاہ رہا ہوں اس پہ کہ آذربائیجان کو ترکی اور پاکستان نے سپورٹ کیا ہے آرمینیا والا اس ایپیسوڈ میں قرباخ والے ایشو پہ. آذربائیجان از لکی انف کہ جو چھینا ہوا علاقہ تھا قرباخ انہوں نے واپس لے لیا. ہو ہیلپ ٹرکی اینڈ پاکستان. اس میں obviously پریزیڈنٹ پیوٹن کا بھی بڑا ایک کردار تھا. تو یہ جو فریم ورک بن گیا, آذربائیجان کے پریزیڈنٹ بھی نیکسٹ ویک پاکستان آ رہے ہیں. $2-3 بلین کا ایک انویسٹمنٹ پورٹ فولیو ان کے لیے تیار کیا جا رہا ہے. چلیں اب $3 بلین کی انویسٹمنٹ نہ ہو, از اے آئل رچ کنٹری, اگر $1 بلین تک بھی ہو جائے تو راستے کھل رہے ہیں. کیا ہم ان کو کیسے ٹیپ کریں گے؟ ہماری جو اپنا ٹو پٹنگ آر ہاؤس ان آرڈر وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے اس وقت. بڑی کیپٹیو گفتگو یہ شوکت پراچا صاحب نے, لیکن انہوں نے اینڈ کا نقطہ یہ ہے جو سب سے اہم کوشچن ہے, ٹو پٹ آر ہاؤس ان آرڈر, اور سپوائلرز بھی موجود ہیں ان اے بگر پکچر. دیکھیں انہوں نے بالکل بڑی اہم بات کی ہے. آپ کے لیے سب سے بڑا مسئلہ کیا تھا یا کیا ہے؟ ایک امریکہ اور چین کے درمیان ایک جنگ ہے, اقتصادی جنگ چل رہی ہے. اس اقتصادی جنگ کا جو ایک مضمرات ہیں وہ آپ کو افغانستان کی غیر یقینی صورتحال میں نظر آتے ہیں اور اس کے ساتھ منسلک دہشت گردی کے واقعات. دوسری طرف آپ جب اس جنگ کو دیکھتے ہیں تو آپ کے پاس اکنامک آپشنز کیا ہیں؟ ایک اکنامک آپشن یہ ہے کہ آپ سمندری راہداری میں چلے جائیں جو انڈین اوشن کے سامنے جا رہی ہے, اور آپ چائنا پاکستان سی پیک کا روٹ استعمال کریں, اس کا سدرن روٹ استعمال کریں. دوسری آپشن یہ تھی کہ جو ولادیمیر پوٹن نے آپ کو دی ہے وہ یہ ہے کہ جو شمالی کوریڈور ہے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا, آپ اس کو استعمال کریں. اور جب آپ شمالی کوریڈور کو استعمال کرتے ہیں تو اس میں دو راستے آتے ہیں. ایک راستہ وہ جو آپ سی پیک کا استعمال کر سکتے ہیں جو آپ اوپر جاتے ہیں. دوسرا راستہ یہ جو ابھی شوکت صاحب نے بتایا. اگر آپ یہ دوسرا راستہ بھی اوپن کرتے ہیں اور یہ راستہ بھی اوپن کرتے ہیں تو دو چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک یہ کہ چین دنیا کی اگر فیکٹری ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو بھی خام مال کی ضرورت ہے, ان کو بھی مختلف چیزوں کی ضرورت ہے. بالکل. سو اگر آپ ان سے موسٹ فیورڈ نیشن سٹیٹس لیتے ہیں, اس وقت آپ پاس 50 چیزوں کی لسٹ ہے. 50 چیزوں کی لسٹ میں سے صرف آپ 10 چیزیں ایسی ہیں جس میں آپ کے پاس ایکچوئل اکانومی آف اسکیل ہے, یعنی کہ جو آپ ایکچولی ایکسپورٹ کر رہے ہیں اور آپ اس کا کوئی فائدہ اٹھا رہے ہیں, جبکہ چین جو کچھ بھی بیچ رہا ہے آپ کو اس کے اندر ان کو فائدہ ہو رہا ہے. اگر آپ اس کو دوبارہ دیکھتے ہیں اور اس کا ریویو کرتے ہیں اور اس لسٹ کو زیادہ اپ ٹو ڈیٹ کرتے ہیں جس میں آپ کی اکانومی کو امپیٹس ملتا ہے تو ایک بہت بڑی بات ہے. دوسری بات یہ کہ اگر آپ ایس سی او کی ممبرس کے تھرو جاتے ہیں اور آپ کسٹمز اور یہ باقی تمام فریم ورک کو ایک طرح سے ایک کوہیسو ہول کی طرح دیکھتے ہیں اور بینکنگ چینلز آپ کے اسٹریم لائن ہو جاتے ہیں اور آپ صرف ڈالر کو ٹچ نہیں کرتے. دیکھیں اس وقت جو بھی بین الاقوامی تجارت ہوتی ہے وہ ڈالر میں ہوتی ہے, جس کی وجہ سے آپ سینکشن ممالک میں پھنس جاتے ہیں. اس لیے بھی آپ کے پرائم منسٹر نے کہا جی ہم بارٹر ٹریڈ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن اگر آپ کا بڑا والیوم کا ٹریڈ ہے, یعنی کہ آپ کا توانائی کا ٹریڈ ہے یا آپ کے پاس اور ٹریڈ ہے, تو یہ سب کچھ آپ بارٹر ٹریڈ میں نہیں کر سکتے. سو اگر آپ کا بینکنگ چینل اسٹیبلش ہو جاتا ہے اور آپ روبل کے اندر یا آپ یوان کے اندر یا اس لحاظ سے ایرانین جو روپی ہے, مطلب جو ایرانین کرنسی ہے اس کے اندر اگر آپ جو ہے اس کو ٹریڈ کرتے ہیں تو آپ کے پاس ایک بہت بڑی مارکیٹ کھلتی ہے. نہ صرف مارکیٹ کھلتی ہے بلکہ ٹیکنالوجی, ایکوپمنٹ اور ایک طرح سے سیاسی اور بین الاقوامی ہم آہنگی بھی پیدا ہوتی ہے مختلف چیزوں میں. اور ہمیں اس کو کرنے میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے کیونکہ امریکہ نے ہندوستان کو اس خطے میں اپنا پارٹنر چن لیا ہے. اسٹریٹجک پارٹنر کا مطلب کیا ہے کہ انہوں نے 60 سے زیادہ معاہدے کیے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے $3 ٹریلین سے زیادہ جو ہے اس میں انویسٹمنٹ کی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کے جو ساتھی ہیں جیسے جاپان, جیسے آسٹریلیا, ان تمام ممالک نے ہندوستان کے اندر باضابطہ جو ہے انویسٹمنٹ بھی کی ہے, ان کے سیکیورٹی پارٹنر بھی, ان کے اکنامک پارٹنر بھی. سو آپ کی جو سپیس ہے فار گلوبل ریکگنیشن یا گلوبل سیفٹی صرف ایک طرح سے ہو سکتی ہے اگر آپ کسی بھی بلاک کے ساتھ اقتصادی طور پہ لنک ہو جائیں. اگر آپ نہیں لنک ہوئیں گے اقتصادی طور پہ تو یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ جو ہے بین الاقوامی جنگوں سے اپنے آپ کو محفوظ کر سکیں, کیونکہ دو آپشنز ہیں, یا آپ اقتصادی طور پہ لنک ہو جائیں مطلب گلوبل اکانومی کے ساتھ, اور گلوبل اکانومی میں یا خود اپنے ویٹ پہ لنک کریں یا آپ ایک کلیکٹیو بلاک کے طور پہ لنک کریں. اپنے ویٹ پہ لنک کرنے کے لیے ہمیں بہت کچھ کرنا پڑے گا, ابھی ہم وہ تو پہنچے نہیں ہیں. سو اس کا مطلب یہ کہ آپ کو ایک کلیکٹیو بلاک کی طرف جانا ہے. اور اگر آپ نہیں جاتے تو پھر اس کا آپشن کیا ہے؟ اس کا آپشن یہ ہے کہ بین الاقوامی جنگیں آپ کی ساحل پہ اور آپ کی ٹیریٹری پہ لڑی جائیں گی, جیسے کہ آپ کو دہشت گردی کے اندر روزانہ اضافہ بھی ہو رہا ہے اور اس کے اندر آپ کی شدت بھی آئے گی. اس کو روکنے کا واحد طریقہ یہی ہے کہ آپ کو یہ
जो है ना बैलेंस क्रिएट करना पड़ेगा समुद्री राहदारी के लिए भी और साथ साथ इन फ्रेमवर्क्स के अंदर भी। फेयरली पुट। राज साहब, हमने अपने हाउस को इन ऑर्डर करना है, जो पराचा साहब ने कहा, आपसे अगर मैं पूछूं क्या तरजीहात हमारे होने चाहिए? देखिए सर, बात यह है कि पाकिस्तान की जो मेन एक्सपोर्ट है ना, वो अमेरिका और यूरोप पे डिपेंडेंट है जी। सो इसलिए हमारे लिए ये बड़ा एक डिफ़िकल्ट सिनेरियो है कि हम अगर बिल्कुल एक ब्लॉक में चले जाएं तो वो भी हमारे लिए बड़ा ख़तरनाक बन सकता है। लेकिन इवेंचुअली, जैसे मैडम ने कहा है हमारिया ने, कि बिल्कुल ठीक कह रही हैं, ये इवेंचुअली आपको जाके कहीं तय करना है, बिकॉज मतलब ग्रेजुअली हम जा सकते हैं। देखिए, दो ही रास्ते हैं, या तो इंडिया के साथ नॉर्मलाइजेशन होगी आपकी, अगर ईस्ट और वेस्ट जर्मनी की नॉर्मलाइजेशन हो सकती है तो ये कोई ऐसी बात नहीं। आज वो, क्योंकि मोदी साहब उधर तो तीसरी दफा वज़ीर आज़म बन गए, मैं यही कह रहा हूँ ना, आज मौजूद है, कल शायद कोई ऐसी गवर्नमेंट आ जाए तो वो एक सिनेरियो शायद बदल सके उस वक्त। बट हैविंग सेड दिस, आपने कहा हम क्या कर सकते हैं। देखें, पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए हमें इकॉनमी खोलनी है, कंपेटिटिव करनी है। कंपेटिटिव करने के लिए हमारी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो हमारी असल में एनर्जी कॉस्ट है, वो बहुत बड़ा एक मसला है। अगर हम सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के साथ जिस तरीके से ये एससीओ लिंक हो रहा है और ये रूट जैसे जिस तरीके से पराचा साहब ने बताया है, अफ़गानिस्तान एक ऐसा मेरे ख्याल में मुल्क है, पाकिस्तान की ट्रेड का फ्यूचर बदल सकता है। आपने लेकिन वहाँ तो बदमनी ख़त्म ही नहीं होती, स्टेबिलिटी आती है। मैं यही बोल रहा हूँ, अब इन्होंने रेट्स की बात की थी, एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर है ये रीजनल बेसिकली जो उन्होंने साइन किया है। अगर हम उसका हिस्सा बन गए, अफ़गानिस्तान भी अभी ऑब्जर्वर है, बन जाता है, तो शायद इस पे जाकर कहीं हमें कामयाबी मिल जाए। जैसे ही पीस आएगा तो फिर ये रूट भी चलेगा। आपने जलालाबाद की जो बात की है, वर्ल्ड बैंक ने बनाया, वो रोड बहुत ज़बरदस्त बन चुका है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन असल मसला तो पीस का है। मैं वही कह रहा हूँ, रूट का मामला नहीं है। जो पहले था आपका रास्ता वो अब बिल्कुल नहीं, अब तो वो मोटरवे बन गई है एक किस्म की, हाईवे इतना ज़बरदस्त बना है वो आपका। लेकिन जब तक ट्रेड को हम चैनलाइज कर सकते हैं पीस के साथ, अब अफ़गानिस्तान के साथ मसला हमारा, क्योंकि ये मेरा एम्बर्ड नहीं है इसलिए मैं बात नहीं करूँगा, लेकिन हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अमेरिकन के जाने के बाद वी विल हैव अ बेटर रिलेशन विद द अफगान रेजीम। अनफॉर्चुनेटली वो नहीं हुआ। इफ़ एंड बर्ड्स में मैं नहीं पढ़ सकता हूँ, आप बेहतर जानते हैं, लेकिन वो होना चाहिए। अगर पाकिस्तान ने एक्सेल करना है तो हमें वेस्ट की तरफ, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़, रशिया, देखिए बेलारूस तक तो उसमें शामिल हो रहा है, उधर मंगोलिया शामिल होने जा रहा है, अफ़गानिस्तान हो रहा है, फिर आपकी एक लंबी लिस्ट है टर्की की, आपकी अज़रबैजान, कुवैत, बहरीन, सऊदी अरेबिया, यूएई, यानी देखें ना कितने वो 14 मुल्क हैं। अफगानिस्तान का खित्ता तो हमेशा से ग्रेट गेम का जो है वो एक तख्ता रहा ना, लेकिन जब वो ग्रेट तो इसलिए वहाँ पर वो स्टेबिलिटी और अमन आ नहीं पा रहा। हम तो अज़्म इस्तेहकाम विजन के तहत आगे बढ़ने की अब सोच रहे हैं ना। चले वो तो अब मैं उस पर कोई नहीं, मैं ऐसी करूँ कि अफगानिस्तान का जो ये इशू है, अब ट्रेड की बात बता रहा हूँ कि आपका ट्रेड इम्प्रूव तब भी होगा अफगानिस्तान से आप डायरेक्ट लिंक्ड होंगे। कनेक्टिविटी थ्रू अफगानिस्तान इज द पिवटल फैक्टर। पराचा साहब, कनेक्टिविटी थ्रू अफगानिस्तान इज द पिवटल फैक्टर। तो आप बताएं जो इस वक्त जो मामलात हैं, क्योंकि आपने इस पर बहुत शोज़ किए होंगे, अब तो हम अज़्म इस्तेहकाम पाकिस्तान और ये जो बाजोड़ में कार्रवाई हुई, आपको पता है सारे मुत्तसिल इलाके अफगानिस्तान बॉर्डर के साथ। दो एस्पेक्ट हैं। पहली बात तो जो ब्लॉक्स वाली है ना, अनफॉर्चुनेटली हम उस वक्त ब्लॉक का हिस्सा थे कोल्ड वॉर में जब हम डिसमेंबर हुए। द ओनली कंट्री इन द वर्ल्ड, हम उस वक्त बिल्कुल ब्लॉक का हिस्सा, सीटो और सेंटो जो हम फुल्ली उससे बढ़ के थे, ठीक है, बट हमारा घर इन ऑर्डर नहीं था। दूसरा जो अफगानिस्तान वाला है ना, अमन की जो आप बात कर रहे हैं, अभी तो वहाँ कोई सिविल वॉर नहीं हो रही, अभी तो खाना जंगी नहीं है, अभी तो वेपन्स भी नहीं है वहाँ। अभी आपको, आप काबुल जाएं, आप कंधार जाएं, अभी तो उनका रूल आ गया, अभी तो कोई नहीं लड़ रहा वहाँ पर। अभी तो हमारा मसला टीटीपी की वजह से चल रहा है, और वो वहाँ पर और उसके लिए नरम गोश है। उसके लिए कुछ प्रपोजल्स हैं डिस्कशन में। अच्छा, मसलन उनको रीलिक्वेट करने वाली बात है। अब डॉक्टर साहिबा जानती होंगी इस चीज़ को, ज़्यादा अच्छा बता सकती हैं। बहुत सारी चीज़ें, यानी ये नहीं है कि हमारा कोई काबुल रिजीम के साथ हम कोई रूट के बैठे हुए। नो, हमारा इंटरेक्शन होता है। मैं आपको
फॉर श्योर कह रहा हूँ, हमारे हेड ऑफ मिशन एम्बेसडर अबैदुर्रहमान निज़ामानी साहब वो ना सिर्फ काबुल में मीटिंग करते हैं, वो कंधार में भी जाते हैं। और अभी भी दुआ 3 में जो बात हुई, जो मैं जिसका पहले भी जिक्र कर गया, वहाँ भी एम्बेसडर आसिफ साहब और ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब दोनों की मुलाकात हुई। बल्कि हमारे डॉक्टर मोहम्मद एजाज साहब जो सफ़ीर हैं कतर में, उनके घर पे डिनर पे भी वो आए। ये नहीं है कि हम एक दूसरे के ख़िलाफ़ खुदा न खास्ता जंग कर रहे हैं, ये एक राह खुल रही है। और सही बात है, कनेक्टिविटी, मसलन आपकी टैपी आएगी, गैस आनी है तो अफ़गानिस्तान के रास्ते आनी है, आपका कैसा 1000 में बिजली आनी है तो अफ़गानिस्तान के रास्ते आनी है, आपका जो TIR जो जहाँ से कुछ ट्रक आए थे, उज़्बेकिस्तान से 14 ट्रक आए थे और इधर से भी गए थे, अभी तो काज़ाकिस्तान तक, ये इसी महीने पिछले महीने जून में काज़ाकिस्तान तक ट्रक गए हैं, ट्रालर गए हैं बड़े बड़े। ठीक, यानी सिर्फ उज़्बेकिस्तान नहीं, काज़ाकिस्तान तो बिल्कुल रूस के साथ है ना, निचली स्टेट है, वहाँ तक। तो बड़ा पोटेंशियल, जिसका मैं फिर जिक्र कर रहा हूँ कि इतना पोटेंशियल आ रहा है क्योंकि कोल्ड वॉर मीन के एक इरा ख़त्म हुआ, एक वर्ल्ड ऑर्डर ख़त्म हुआ, नया वर्ल्ड ऑर्डर। अभी जो रीअलाइनमेंट की बात मैंने पहले भी की, एक नया वर्ल्ड ऑर्डर जन्म ले रहा है। वो कितना टाइम लेगा, उसमें रीअलाइनमेंट कैसी होगी, उसमें चाइना कितना अपने आप को असर्ट कर पाएगा। सिर्फ ये नहीं है कि उन्होंने एक अपना बैंक भी बना दिया है, वर्ल्ड बैंक के पैरेलल एक बैंक बना है, 10 साल पहले बना है, और उसमें कोई 54 कंट्रीज शामिल हुए पहले ही दिन, उसमें पाकिस्तान भी उसका हिस्सा है। तो जैसे जैसे ये चीज़ें मैच्योर होंगी, चाइना की एक पॉलिसी है, जंग नहीं करनी। उन्होंने मकाओ लिया, पीसफुल डायलॉग। हांगकांग के लिए 100 साल उन्होंने इंतज़ार किया। और ताइवान का मसला, जिस पे बड़ा डर लगता है कि कहीं जंग ना हो जाए, जो चाइनीज़ पॉलिसी है प्राइम मिनिस्टर डेंग के दौर से रिफॉर्म्स वाली, उसमें वॉर इज़ नॉट देयर। जितनी भी उनकी आर्मी है, जितना भी उनके पास वेपनरी है, लेकिन जिस तरह से उन्होंने अपने इलाके भी वापस लिए और इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी की, उन्होंने फॉरेन ट्रेड, कोई दुनिया का ऐसा खिता नहीं है, कोना नहीं है जहां मेड इन चाइना नहीं पहुंचा। टुवर्ड्स द एंड ऑफ दिस सेगमेंट सम अप कीजिएगा, आप क्या इसको कैसे वे फॉरवर्ड और कैसे रैप अप करेंगे जो मैंने डिस्कशन की? देखें, इसके वे फॉरवर्ड दरअसल ये है कि ये जो आपको चीज़ें नज़र आ रही हैं, ये एक तरह से जो ग्रैंड चेस बोर्ड है, उसके अंदर आपके पास 3 प्लेयर्स नज़र आ रहे हैं। एक अमेरिका है, एक रूस है और एक चीन। और उन तमाम चीज़ों के जो बीच में है वो ये है कि इक़्तिसादी तरक्की और इक़्तिसादी तावन का रुख क्या होगा। क्या वो चीन और रूस के दरमियान होएगा, या वो अमेरिका अफ़गानिस्तान रूस होगा, या आपके पास मुख्तलिफ लॉबीज़ काम करेंगे, या आपके पास चीन पाकिस्तान और यूरोप होगा। देखिए, इस वक्त जो जंग है वो ये है कि आइंदा जो इलाके हैं जो अभी तक बैनुल-अक़वामी इक़्तिसादी माशी राहदारी का हिस्सा नहीं है, उनको कैसे अंदर लेके आना। उसमें ये SCO की कंट्रीज़ हैं, उसमें पाकिस्तान है, उसमें ईरान है, उसमें ये तमाम ममालिक हैं जो पिछली 2 दहाइयों से बैनुल-अक़वामी इक़्तिसादी तरक्की और राहदारियों के उस तरह हिस्सादार नहीं बन सके जैसे कि बाकी ममालिक, जैसे कि वियतनाम, जैसे कि बाकी तमाम। इस कन्फिग्रेशन की बेस पे आप आगे मूव करेंगे। और ये जो आपको पुश मिल रहा है अफगानिस्तान के अंदर भी राहदारी के लिए, ये एक तरफ से अमेरिका की तरफ से, दूसरी तरफ रूस की तरफ से, उसका भी एक डायनेमिक है और एक एलिमेंट है जो आप देख रहे हैं। अगर तो ये कन्वर्जेंस होती है फिर तो ये रूट बन जाएगा, और अगर ये रूट बन जाता है तो पाकिस्तान इज अ विनर। हमने सिर्फ ये देखना है कि पाकिस्तान को इक्तिसादी फायदा क्या होगा, चाहे वो अमेरिका से होता है, चीन से होता है, रूस से होता है। हमारे लिए अव्वलीन तरजीह पाकिस्तान है। बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा। मतलब जो वर्ल्ड चेस बोर्ड है उसमें बहुत से पाकिस्तान ने बड़ी महारत के साथ अपनी चाल चलनी है। वक्त मेरा खत्म हो जाता है। पहले सेगमेंट का राजा आमिर इकबाल साहब और डॉक्टर मारिद सुल्तान साहब, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। राजा साहब, आप हमारे साथ नशिस्त करेंगे क्योंकि अगला दोबारा सियासत की हम बात करने जा रहे हैं और हमारे एक नए मेहमान भी ऐड होंगे। व्यूअर्स, एक छोटा सा वक्फा शामिल करते हैं, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए।
پینے کا صاف پانی ایک بہت بڑی نعمت، اسے ضائع مت کیجیے۔ 2 کروڑ سے زائد افراد کو گھروں کے قریب صاف پانی تک رسائی ممکن نہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی آئندہ نسلوں کو صاف پانی دستیاب ہو تو چند احتیاطی تدابیر کو عادت بنا لیں۔ برش اور شیونگ کے وقت نل کو کھلا نہ چھوڑیں۔ بلا ضرورت صاف پانی کے ذرائع استعمال مت کریں۔ برتنوں کی صفائی کے دوران نل کھلا مت چھوڑیں۔ شاور کی بجائے بالٹی کا پانی استعمال کریں۔ پودوں کو واٹر کین سے پانی دیں۔ نلوں اور پائپس کی لیکیج کو روکیں۔ صاف پانی کو گاڑیاں دھونے اور چھڑکاؤ کے لیے استعمال مت کریں۔ پانی کا بہاؤ ضرورت کے مطابق رکھیں، اس سے پہلے کہ ہم پانی کی بوند بوند کو ترسیں۔ پانی کو ضائع مت کیجیے، اپنے لیے، اپنی آئندہ نسلوں کے لیے۔ ویلکم بیک ویورز، ہمیں جوائن کیا ہے شوکت پراچا صاحب، موجود تھے، ان کو ایک دفعہ پھر وارم ویلکم جنہوں نے پی ٹی وی ٹیون کیا ہے، اور ساتھ میں ثاقب بشیر صاحب نے جوائن کیا ہے، ایس کورٹ رپورٹر ہیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ چینل 92 پہ تجزیہ کاری بھی بہت زبردست طریقے سے کرتے ہیں، اور کورٹ کے معاملات کے ساتھ ساتھ جو کورٹ میں آج کل گفتگو ہو رہی ہے، میڈیا ٹاک ہو رہی ہے، اس کو بھی رپورٹ کر رہے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ ثاقب بشیر۔ ویورز، جیسے ہم نے پروگرام کے ابتدائی میں بتایا تھا کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کی جو اس وقت سیاست ہے اس کو ذرا ڈسکس کریں گے، تو ٹو سٹارٹ وتھ ثاقب، فارمر پرائم منسٹر عمران خان صاحب، بانی چیئرمین پی ٹی آئی، وہ بھی میڈیا سے انٹریکٹ کرتے ہیں، تو یہ بڑی آج ہیڈ لائن بھی لگی ہوئی تھی کہ انہوں نے کہا کہ انہوں نے دونوں جو پی ٹی آئی کے گروپ بندی کہہ لیں یا دھڑے کہہ لیں، جو بھی ایک مختلف اوپینین رکھنے والے ممبران اسمبلی ہیں، ان کو بلایا ہے اور ان کا کوئی فارورڈ بلاک نہیں بنے گا۔ میں آپ سے جاننا چاہوں گا ان کے پاس کیا رپورٹ ہے، واقعتاً یہ جو میڈیا میں خبریں سامنے آ رہی ہیں اور کچھ بیانات بھی ہیں کہ ایک دراڑ سی پائی جاتی ہے؟ ہاں، یہ اختلافات تو ہیں، بڑے پیمانے پر اختلافات ہیں پی ٹی آئی کے جو موجودہ قیادت ہے، اور اس حوالے سے ان کے پاس رپورٹس بھی گئی ہیں، گائے بگائے وہ کہتے بھی رہے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ تقریباً 1 ماہ پہلے شیر افضل مروت ان کے حوالے سے پہلے رپورٹ گئی، انہوں نے اگنور کیا، پھر دوسری دفعہ رپورٹ گئی تو شوکاز ہوا، اور اس کے بعد آپ کو شیر افضل مروت منظر پہ بظاہر نظر نہیں آ رہے، سیاسی منظر پہ نظر نہیں آ رہے۔ اس طرح اور بھی بیرسٹر عمیر نیازی تھے، ایک شروع میں بہت ان تھے، وہ نہیں نظر آ رہے۔ تو عمران خان صاحب جو ہے وہ جیل میں، ان کے پاس رپورٹس بھی ہیں، اور ابھی تو اسٹرکٹلی انہوں نے روکا ہے کہ کوئی ایسی بیان بازی نہ کی جائے۔ اگرچہ جو فواد چودھری یا پی ٹی آئی کا وہ سابقہ اور موجودہ کا بھی جوڑ پڑ گیا نا، اصل میں جو اختلاف آ رہا ہے وہ سابقہ اور موجودہ کا بھی آ رہا ہے، اور موجودہ میں جو لیگل دیکھتے ہیں معاملات وہ، اور پولیٹیکل جو معاملات دیکھتے ہیں ان میں بھی ایک رفٹ ہے، اور اس جو موجودہ کی رفٹ کا معاملہ ہے وہ اس کی وجہ ایک سیاسی طور پر کچھ لوگ ایسے ہیں، فار ایگزامپل جو چیئرمین پی ٹی آئی ہیں بیرسٹر گوہر، یہ بطور وکیل کام کر رہے تھے، تو ان کو ڈائریکٹ چیئرمین بنایا گیا۔ اسی طرح اور بھی جو وکلا ہیں ان کی سیاسی طور پر تو ان کا کوئی ایکسپیرینس نہیں، لیکن وہ کورٹ کمیٹی میں بہت سے ہیں، نہیں وہ ہیں، میں وہ کہہ رہا ہوں انتظار پنجوتا ہے، ایک ٹائم ہوتا ہے نا آپ کا سیاسی پختگی، آپ اگر یونین کونسل لیول سے ڈسٹرکٹ اور ڈویژن اور پھر اوپر جاتے ہیں پروونشل لیول پہ، اور اس کے بعد جو ہے وہ تو ٹاپ پی لیڈرشپ وہ آ گئی جن کا پولیٹیکل وہ بیک گراؤنڈ نہیں تھا، وہ وکیل تھے، ڈیفینیٹلی بڑے بڑے وکیل ہیں، بڑے نام ہیں۔ تو یہ بھی کچھ وجوہات ہیں کہ جب ان پہ کرٹیسزم ہوتا ہے کہ آپ ان کو باہر نکالنے کے حوالے سے کچھ نہیں کر رہے، عدالتوں کے سامنے کیسز ہیں تو ان میں آپ جو اس طرح نہیں پورٹرے کر رہے، یا جو پولیٹیکل اینگل ہے کہ جو آپ نے احتجاج کرنا تھا، اب جو پی ٹی آئی کی پولیٹیکل قیادت ہے، سب سے بڑا سوال ان پہ یہ ہے کہ پنجاب میں آپ آج تک کیوں نہیں پروٹیسٹ کر سکے، احتجاج کیوں نہیں کر سکے، جلسے کیوں نہیں کر سکے؟ تو 8 فروری کے بعد سے ہم سن رہے تھے کہ شاید جو مبینہ دھاندلی کے جو الزامات ہیں ان کے حوالے سے کوئی ایسی موو چلے گی، کوئی جو ہے وہ لانگ مارچ، کوئی دھرنا، کوئی اس قسم کی باتیں، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو یہ ایک بنیادی وجہ ہے۔ اور جو سابقہ فواد چودھری صاحب کی بات کریں
تو فواد چودھری یا بہت سارے اور بھی ہیں, لیکن عمران اسماعیل ہیں, علی زیدی ہیں, لیکن فواد چودھری جو ہے ان میں سے تھوڑے سے پرومیننٹ مجھے اس لیے لگتے ہیں کہ انہوں نے 5 ماہ جیل بھی گزاری ہے, اور انہوں نے 7-8 جلسے بھی 7-8 جو ایف آئی آر مقدمات ان پہ ابھی بھی چل رہے ہیں, اس وقت بھی تھے, ان کی فیملی پوری پہ مقدمات ہوئے, تو اس لیے وہ زیادہ پرومیننٹ ہیں. وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہوتا تو میں بھی ایم این اے کے لیے الیکشن لڑ لیتا, میں کسی اور پولیٹیکل پارٹی میں چلا جاتا, اور آج میں آزادانہ طور پہ لڑنے کے لیے انہوں نے میرے خیال میں کاغذات جمع کرائے تھے. انہوں نے کوشش کی تھی کہ ان کے کاغذات ایکسیپٹ ہو جائیں, پھر اگر ایکسیپٹ ہوتے تو ہو سکتا ہے وہ کوشش کرتے کہ پی ٹی آئی کا ٹکٹ ان کو مل جائے, تو یہ سچویشن تھی. لیکن اگر میرا خیال ہے وہ بھی کمپرومائز کرتے کہیں نہ کہیں, تو ان کو بھی ایڈجسٹمنٹ ان کی ہو سکتی تھی, یہ تو ہمیں بھی آئیڈیا ہے. تو وہ ایڈجسٹمنٹ انہوں نے کمپرومائز کی, تو اس لیے وہ یہ آج کہہ رہے ہیں کہ میں پی ٹی آئی ہوں, میں بھی پی ٹی آئی ہوں, تو اس لیے وہ کریٹیسزم بھی کرتے ہیں. لیکن اس میں آج جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ پی ٹی آئی کی جو موجودہ قیادت ہے اور فواد چودھری ان کے درمیان ایک رابطہ ہوا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کریٹیسزم نہ کریں, ہاتھ ہلکا رکھیں, اور آپ کی جانب سے جو تجاویز ہیں ہم ان کو جو ہے وہ دیکھیں گے. شوکت پراچا صاحب کس طرح دیکھتے ہیں فواد چودھری صاحب, علی زیدی صاحب اور عمران اسماعیل صاحب, یہ فیسز تھے پی ٹی آئی گورنمنٹ میں 3 سال 8 ماہ جب حکومت تھی. فواد چودھری صاحب 2 دفعہ انفارمیشن منسٹر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے, علی زیدی صاحب پورٹس اینڈ شپنگ کے, عمران اسماعیل گورنر سندھ. پھر ہم نے دیکھا کہ 9 مئی کے بعد جو ہے وہ انہوں نے اپنی راہیں جدا کر دیں, ٹویٹس بھی کیے, بیانات بھی دیے. اب وہ دوبارہ اس وقت نہ صرف میڈیا پہ انٹری دیے بلکہ ہیویلی کرٹیسائز کر رہے ہیں ان کے لیڈر آف دی اپوزیشن شبلی فراز صاحب کو, عمر ایوب صاحب کو, بیسٹر غور صاحب کو. ایک تو جو واپسی کی بات ہے وہ تو بانی پی ٹی آئی خان صاحب نے کہہ دیا نا کہ میں باہر آؤں گا تو میں فیصلہ کروں گا, تو واپسی کی رائیں تو ختم ہو گئی. اچھا that is now a full stop. کہہ دیا نا انہوں نے, وہ بڑا کلیئر ہے. ایگزیکٹلی, کل اگر وہ اور کوئی پالیسی بناتے ہیں تو. دوسری اہم بات یہ ہے کہ جب یہ الیکشن سے پہلے وکلا کی پہ تنقید ہوتی ہے کہ وکلا ہیں پی ٹی آئی کی قیادت میں, تو وکلا کو تو بطور اسٹریٹجی لایا گیا تھا نا جی, ان کو آگے اس لیے کیا گیا تھا کہ اتنے سارے کیسز ہیں اور پھر الیکشن سے متعلقہ کیسز آئیں گے تو کم از کم وکلا جو ہے وہ عدالتوں میں ڈیفینڈ کریں گے, کیس لڑیں گے, اور اگر ان کے خلاف کوئی اور اقدامات ہوتے ہیں تو یہ اپنے آپ کو بھی ڈیفینڈ کریں گے. تو یہ نہیں ہے کہ وکلا کوئی زبردستی آ گئے پی ٹی آئی کی, وہ ایک اسٹریٹجی تھی, ایک اسٹریٹجی تھی, اور اس کا برملا خان صاحب نے کسی سے اظہار بھی کیا تھا اور جیل میں بیٹھ کے وہ اسٹریٹجی بنائی تھی. یہ جو پولیٹیکل لوگ ہیں پی ٹی آئی میں یقیناً جیلوں میں بھی رہیں, فواد چودھری صاحب انہوں نے درست کہا, وہ بھی تو جیل میں, ایک ٹویٹ بھی کیا تھا کہ راہیں جدا کر لی میں نے خان صاحب سے, وہ کہہ رہے ہیں خان صاحب کے کہنے پہ میں نے ایسا کیا تھا, انہوں نے کہا ہے نا. اور یہ اپرچونٹی عمر چیمہ اور ڈاکٹر یاسمین راشد کو نہیں ملی. راہیں جدا اگر انہوں نے کر لی تھی تو کسی اور پارٹی میں تو نہیں گئے نا, وہ اس سیریمنی میں گئے تھے استحکام پاکستان پارٹی میں, لیکن بات یہ ہے کہ وہ نون میں گئے, نو, وہ پیپلز پارٹی میں گئے, نو. آپ کا کیا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی میں باقی لوگ واپس آ گئے تھے تو ان کو وہ ایکسیپٹ نہ کرتے, نہیں گئے. ٹھیک. اور آج بھی جو بات فواد چودھری صاحب کر رہے ہیں, آپ ان کے ٹویٹس بھی دیکھ رہے ہیں, آپ ان کے بیانات بھی دیکھ رہے ہیں, وہ ان کا یعنی کوئی جتنی مرضی تنقید کرے, ان کا جو پرپز ہے بات کرنے کا وہ تو یہی ہے کہ کسی طرح سے بانی پی ٹی آئی خان صاحب باہر نکلیں. اچھا یہ مجھے بتائے گا ثاقب بشیر صاحب کہ خان صاحب کی جو باہر آنا ہے وہ لیگل طریقے سے ہو پائے گا, یا یہ فواد چودھری صاحب جو کہتے ہیں کہ اس کو پولیٹیکلی ایسے مینور کیا جائے کہ وہ باہر آ جائیں؟ اصل میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انگیج کیا جائے مختلف کوارٹر جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ بات چیت. نہیں وہ تو انہوں نے بھی کہا تھا, مطلب کمیٹی بھی بنائی دی تھی. ایک تو سامنے بات چیت ہوتی ہے, ایک بیہائنڈ دا سین بھی بات چیت ہوتی ہے, تو وہ اب ان سے پوچھنا پڑے گا کہ ان کا کیا مطلب ہے. اور دوسری طرف احتجاج کا فیکٹر بھی ہے کہ احتجاج کیا جائے کہ حکومت پہلے مشکل میں ہے تو ان کو مزید جو ہے وہ لگے. تو الٹیمیٹلی ایک چیز تو طے ہے کہ انہوں نے آنا عدالتوں کے ذریعے. یہ ہوتا یہ ہے کہ کوئی بھی کیس ہے اس میں پروسیکیوشن الٹیمیٹلی گورنمنٹ ہوتی ہے, اور پروسیکیوشن اگر تھوڑا سا ہاتھ جو ہے ہولا رکھے تو اس کا فائدہ ملزم کو ہو جاتا ہے. اور یہ طریقہ کار ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے. تو وہ جو فیکٹر ہے نا کہ انہوں نے ڈائریکٹلی آنا عدالتوں کے ذریعے ہی ہے. مطلب دو چیزیں ہیں نا, ایک تو یہ ہے کہ ان کے خلاف فار ایگزامپل ایک عدت کا ایک کیس ہے اس وقت کہ جس میں وہ گرفتار ہے, جس کا فیصلہ 10 یا 12 جولائی سے پہلے آنا ہے. تو اس میں ابھی ریکارڈ پہ کوئی ایسا کیس نہیں ہے جس میں ابھی وہ گرفتار ہیں. لیکن پاسبلٹیز ہیں کہ ایف آئی اے میں ایک انکوائری چل رہی ہے, ایک نیب میں, ایک پنجاب گورنمنٹ نے کوئی منظوری دی ہے, تو کسی کیس میں ان کی گرفتاری پڑ جائے.
اگر حالات سموتھ ہوں، کوئی انگیج کیا جائے، حکومت کے ساتھ کوئی بات چیت چل رہی ہو، بجٹ سیشن میں تو اب خان صاحب نے اس حوالے سے بھی ظاہر بات ہے میڈیا سے آپ لوگوں سے صحافی سے بات کرتے، بجٹ سیشن میں تو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے ایک دفعہ پھر کہا تھا کہ اگر خان صاحب کو کوئی مسائل ہیں، پرابلمز ہیں تو آئیں بیٹھ کے بات کرتے ہیں. اس پہ آفر تو دی تھی، تو خان صاحب تک وہ پہنچائی گئی ہے آفر؟ بالکل پہنچائی گئی، اور اس پہ ان کا رد عمل بھی آ چکا ہے. اچھا، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم آگے تو پھر یہ کہاں جائیں گے. تو یہ بھی ایک عجیب سی ہے کہ مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے، وہ مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جائے. وہ رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی بات کی تھی کہ مطلب وہ اگر باہر آ جاتے ہیں تو ہم پھر اندر چلے جائیں گے. تو یہ ایک بڑی ایک ریڈ لائن ہے. اس کو اب یہ کیسے کراس ہوگی؟ ایک حکومت بن چکی ہے، سسٹم چل پڑا ہے، اب اس پہ وہ مینڈیٹ کی بھی بات کر رہے ہیں، وہ اپنے کیسز کی بھی بات کر رہے ہیں، وہ پھر جوڈیشل کمیشن کی بھی بات کرتے ہیں مختلف معاملات پہ. تو وہ ساری چیزیں ان کی اگر مانیں گے تو پھر بچے گا کیا؟ یہ ایک سوال ہے کہ جس وجہ سے ابھی تک مذاکرات ایک سٹیپ بھی آگے نہیں بڑھ سکے. پراچا صاحب یہ تو یہ پرسپیکٹیو ہوگا. ایک اور دوسرا پرسپیکٹیو یہ ہے جو ہم نے پروگرام کے پہلے سے میں یو ایس کانگریس کی جو ریزولوشن آئی تھی 901، تو خان صاحب جب ان ثاقب بشیر اور دیگر جرنلسٹ سے بات کر رہے تھے کورٹ رپورٹرز، تو ان کا میں تو بھی ایبسولوٹلی ناٹ کی اس پہ کھڑا ہوا ہوں جو امریکہ کے لیے میں نے ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا. تو یو ایس کانگریس کی اتنی ہیوی ریزولوشن کہا جانا، اور خود ان کا کہنا کہ جی وہ تو اسرائیل بھی بہت لابی کرتے ہیں ان کی ایسی ریزولوشن نہیں آئی، اور پھر یو این ورکنگ گروپ جو ایک بنا ہوا ہے انسانی حقوق کا، ان کی طرف سے بھی جو رپورٹ آئی ہے منڈے کو، اس میں بھی انہوں نے ان کی ڈیٹینشن کو منمانی اور آربیٹریلی کہا ہے. اگر ایبسلیوٹلی ناٹ پہ قائم ہے تو لابی کیوں کروائی ہے؟ پیسے کس لیے دیے ہیں؟ یعنی ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیوز میں ویسے مجھے تو خوف آ رہا ہے. سنیں آپ ذرا غور سے، اگر بقول خان صاحب کے کہ اسرائیلی لابی بھی اتنی مضبوط سٹرونگ ریزولوشن نہیں لا سکی جتنی ان کے حق میں آئی ہے، تو پھر کیا خان صاحب اسرائیل سے زیادہ ایسٹ ہیں امریکہ کے کہ امریکہ کو اتنی فکر پڑ رہی ہے؟ امریکہ کی پارلیمنٹ نے فلسطینیوں کے لیے، غزہ کے لیے تو کوئی قرارداد پاس نہیں، وہ تو نہیں کی. کشمیر پہ تو کوئی قرارداد نہیں پاس ہوئی. آخر کیا وجہ ہے کہ اس ایشو پہ وہ بھی بھاری صرف 7 تھے ووٹ اگینسٹ 368 اس کے فیور، دونوں جماعتوں ڈیموکریٹ ریپبلکن کے ووٹ تھے سب نے مل کے. تو یہ تو پھر ہمیں سوچنا چاہیے کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے. دوسری ایک اور بات جو آپ بات کر رہے ہیں باہر کیسے آئیں گے، یقیناً پروسیکیوشن اگر تھوڑا ہولا ہاتھ رکھے تو معاملات، اور جب رانا ثناء اللہ نے مجھے یاد ہے سب سے پہلے یہ باتیں شروع کی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر وہ بات چیت پہ راضی ہو جائیں تو باہر بھی آ سکتے ہیں، رہائی ان کا مسئلہ نہیں ہے. لیکن وہ بلا مشروط مذاکرات کے لیے راضی نہیں ہے. اب نہیں، کل انہوں نے کہہ دیا نا، کل تھا پرسوں تھا، یہ بھی ہوں گے ادھر یقینی طور پر. انہوں نے کہا کہ میں نے شہباز شریف سے کوئی موسم پہ بات تو نہیں کرنی نا. جو شروع میں وہ کہتے تھے ہم نے جہاں بات کر رہی ہیں ہم تو وہیں بات کریں گے. اب عدالتوں کے حوالے سے کہ عدالتوں سے ہی ان کو ریلیف ملنا ہے، یا ویسے بھی تو روزانہ کی بنیاد پر اب تو باتیں ہوتی ہیں، توہین عدالت کے نوٹس بھی جاری ہوتے ہیں، پھر وضاحتی خط بھی ایشو کیے جاتے ہیں. میں کچھ کلپس دیکھ رہا تھا، ایک تنولی صاحب آپ کو بھی معلوم ہوگا، ان کا جواں سال بیٹا مارا گیا، وہ ایک جج کے بارے میں ملک شہزاد خان کی گاڑی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. ان کی تو کسی نے نہیں سنی. اب انہوں نے جو نیا مسئلہ بن رہا ہے، خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو جائے، اگر آ کر وہ خود جہاں سپریم کورٹ کے سامنے یا شارع دستور پہ وہ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ میں یہ کروں گا میں وہ کروں گا، پھر تو وہ اور مسئلہ بنے گا. وہ صرف ہمارے سیاسی نظام کے لیے نہیں، ہمارے نظام انصاف کے لیے وہ مسئلہ بنے گا. اور ان کی شکایت کو، یا ان کا جواں سال بیٹا چلا گیا، بلکہ وہ تو جو کلپ میں نے سنا مجھے بڑا افسوس ہوا کہ بجائے اس کے کہ ڈی پی او مانسیرا انویسٹیگیشن کرتے، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو آگے لالچ دے رہے تھے، مجھے تو آگے دھمکیاں دے رہے تھے. یہ 2022 کی بات ہے، جون کی بات ہے، اور وہ بار بار ان جج صاحب کا یہ بھی بڑا امپورٹنٹ اینگل ہے. ثاقب ایبسولوٹلی ناٹ کی جو بات ہے، آپ بھی موجود ہوں گے تو یہ بتائے گا کہ یہ جو اتنی ہیویلی ریزولوشن پاس ہوگی، اور وہ جو آزاد پینل ہے یو این ورکنگ گروپ کا، ان کے ترجمان یونائیٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے جنرل سیکرٹری جنرل کی وضاحت بھی آئی ان کے ترجمان کی کہ آزاد پینل ہے، اس کی رپورٹ بھی آ گئی، اور ساتھ میں ایبسولوٹلی ناٹ بھی. تو یہ تضاد ہے یا آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ جیسے بقول سہیل بڑا کہ کھلا تضاد. نہیں، کھلا تضاد تو ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ 2022 میں اسی امریکہ کی جو معاملات تھے یا سائفر تھا، اس کو آپ کھلے عام
क्रिटिसाइज भी कर रहे थे, साजिश भी कह रहे थे, बल्कि ये आपका बयानिया बना और उस बयानिए को बेचा, पब्लिक ने एक्सेप्ट किया उस बयानिए को, पब्लिक आपके साथ चल पड़ी कि अमेरिका को जो है वो ललकार दिया गया है। तो उस वक्त जो बयानिया था वो आज कैसे बदल गया? तो ये आप लोग सवाल नहीं खान साहब नहीं, ये सवाल तो हुआ। अब वो असल में मसला ये होता है कि जब सवाल कर दिया जाता है तो उसके बाद जवाब उनका मंशा है, मर्जी है, जो मर्जी है, वो उनका प्रेरोगेटिव है, आपने सवाल करना जो है प्रेरोगेटिव है। उन्होंने फिर वही बात कर दी जो 2022 में की। अब उनको क्या कहा जा सकता है कि एक तरफ मतलब आपके हक में करारदाद आ रही है, वो यूएन से वो चीजें आ रही हैं, तो इतने बड़े लेवल पे ये बगैर लॉबिंग के नहीं होता, मुमकिन ही नहीं है। जैसे इन्होंने सही कहा कि पहले बहुत से इश्यूज हैं ह्यूमन राइट्स के। पीटीआई के जो इंटरनेशनल जो चैप्टर है उसके जो लोग हैं, जुल्फी बुखारी साहब, उनका बड़ा नाम मीडिया पे आके कहा है, उन्होंने ओन भी कर रहे हैं और पीटीआई उसको जो है वो उस हवाले से बात भी कर रही है, बल्कि उसको प्रमोट भी कर रहे हैं वो। तो 2022 और 2024 में क्या बदला कि अमेरिका जो है वो उसके हवाले से जो सोच थी उसमें तब्दीली तो आई है पीटीआई में कि आज वो एक्सेप्ट कर रहे हैं उसको। असल में वो ये समझ रहे हैं कि जो उनके लीडर हैं वो 1 साल से जेल में हैं, उनके खिलाफ 200 से ज़ायद मुकदमात हैं, उनके मुख्तलिफ मुकदमात से होते होते अब दोबारा अगर उनको रिलीफ मिलता है तो दोबारा उनकी गिरफ्तारी का चांस है। तो इसलिए वो कहते हैं कि हम जो है वो अगर इंटरनेशनल प्रेशर आ रहा है तो वो ठीक है, ऐसे हुकूमत पे आना चाहिए और उनको जो रिहाई होनी चाहिए। और आपको लगता है कि इद्दत केस का जो फैसला है वो 10 से 12 जुलाई यानी आज जो है 3 जुलाई यानी इस माह के सेकंड वीक में वो आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा। और खान साहब 9 मई के हवाले से कोई ऐसा केस या वो नहीं है? नहीं, केसेस तो उन पे लाहौर में केसेस हैं जो रावलपिंडी के केसेस हैं, इनमें उनकी जमानत तो ये वाहिद केस है जिसमें इस वक्त वो वाहिद केस है, लेकिन 3 केसेस, एक नैब का, एफआईए का, एक पंजाब हुकूमत ने, ये 3 केसेस ऐसे हैं जो नए हैं। अब इनमें एक पॉसिबिलिटी है कि हो सकता है किसी में गिरफ्तारी। टुवर्ड्स द एंड मौलाना फजल रहमान साहब से सियासी कट हो जाएगा पीटीआई का, क्योंकि मौलाना साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मौलाना साहब नए इलेक्शन चाह रहे हैं जी, पीटीआई कह रही है कि हमारा मैंडेट वापस दिया जाए। हाँ, तो पहले तो फंडामेंटल डिफरेंस ये है क्योंकि नए इलेक्शन में मौलाना साहब समझते हैं ना, वो जब कहते हैं धांधली हुई तो वो आपके सूबे को तो अपने सूबे को तो एक्सक्लूड नहीं करते ऑब्वियसली, ठीक है, उनका फुटप्रिंट ही वही है। फुटप्रिंट तो मौलाना साहब प्रोबेबली ये समझते हैं कि अगर फ्रेश इलेक्शन हो जाए तो वो अपनी सीट जो है वो वापस ले सकते हैं। अच्छा, ये सबसे बड़ा एक मेरे नज़दीक प्रॉब्लम। और पीटीआई कहती है कि हमें जो हमारा उनके मुताबिक नहीं, पीटीआई समझती है कि केपी में तो इलेक्शन में धांधली नहीं हुई, बाकी जगह पे धांधली हुई। लेकिन मौलाना जो है उन्होंने मखसूस नशिस्तों में तो सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन का साथ दिया जी, कामरान मुर्तज़ा साहब ने उसमें तो साथ दिया, उनको सीट्स मिली हैं जी। नहीं, वो कह रहे हैं बेनिफिशियरी बनना चाह रहे हैं ना, मिलनी चाहिए हमें, चाहिए उनको मिली है ना, जब ये स्टे नहीं हुई थी जी, मिली है ना उनको, तो वो ऑलरेडी यानी उनको मिल चुकी हैं। तो वो कैसे कहें कि जो उनको सीट्स मिल गई हैं वो भी थ्रो अवे कर दें, क्योंकि फ्रेश इलेक्शन का तो मकसद ही उनका यही है कि जो उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है, जहाँ जहाँ फुट होल्ड है उनका, अगर इलेक्शन सही हो उनके ख्याल में तो वो अपनी सीट्स ले सकते हैं वापस। पीटीआई ये नहीं कह रही कि फ्रेश इलेक्शन, वो कहते हैं हमारा जो मैंडेट है हमें वापस किए, वो जो फॉर्म 45 और 47 की गर्दान है। तो आपको लगता है कि ये मामला आगे चलेगा या आप समझते हैं मौलाना फजल रहमान इज टू स्मार्ट? अभी तो टाइम लगेगा। साकिब, आपकी भी ये रीडिंग है लास्ट? बिल्कुल डेफिनेटली। वो उन्होंने एक तो डिस्टेंस कर लिया फिलहाल पीटीआई से, वो अकेले अपनी को मूव करेंगे, एहतियाज करेंगे, जलसे करेंगे। तो ये मेरे ख्याल है हुकूमत के लिए ये थोड़ा सा फेवरेबल है कि वो इकट्ठे अभी नहीं हुए। ओके, चलें, थैंक यू वेरी मच बोथ ऑफ यू जेंटलमैन। हमने व्यूअर्स गुफ्तगू की तहरीक इंसाफ की जो अंदरूनी सियासत है और जो अपोजिशन की सियासत है उस हवाले से, प्रोग्राम सच तो में नशिस्त कैसे लगी, SCO इजलास के हवाले से और मुल्क की सियासत के हवाले से अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अगली नशिस्त तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और सच तो की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।